बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम खालिद महमूद नक्शबंदी मुजद्दिदी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हर रोज़ नई आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। व इज़ा मरिदतु फ़हुव यशफ़ीन, जब भी मैं बीमार होता हूँ वही अल्लाह मुझे शिफा देता है। बीमारी भी अल्लाह की तरफ से आती है और सेहत भी अल्लाह ताला देता है। अगर आप दवाई लेने से पहले या खाने से पहले अल्लाह को याद कर लिया करे और ये दुआ पढ़ लिया करे, जिसको अरबी में नहीं आती वो ये कह ले कि या अल्लाह, जब मैं बीमार होता हूँ या होती हूँ तो वही तू ही मुझे शिफा देता है, तो फिर वही दुआ जो होती है अल्लाह ताला उसको उसमें शिफा रख देते हैं और अल्लाह ताला शिफा देते हैं। तो आज का जो मेरा मौजू है ये है रहम में सूजन या रहम का टल जाना। ये तो आम नाम है, इसको तिब में कहते हैं वर्मुल रहम या औजाजुल रहम, और इंग्लिश में इसको कहते हैं मेट्राइट्स, डिस्प्लेसमेंट ऑफ यूट्रस। तो मैं इसका दूसरा हिस्सा आज आपको बताने लगा हूँ, क्योंकि इसके जो ज़्यादातर जो इलाज किया जाता है वो दाखिली ही किया जाता है। इतनी दवाएं खाने से असर नहीं करती जितनी के दाखिली तौर पर इसको इस्तेमाल कराया जाए, क्योंकि जब रहम टल जाता है अपनी जगह से, इसका रुख तब्दील हो जाता है, तो फिर उसको अपनी असल जगह पे लाने के लिए दाखिली तौर पर मुख्तलिफ दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं जिससे इसको फ़ायदा होता है। तो मैं कोशिश करूंगा कि पहले इसकी थोड़ी सी आपको असबाब अलामात बता दूं, और उसके बाद जो नुस्खा है वो पहले भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, लेकिन मज़ीद इसमें नुस्खे इस्तेमाल होते हैं। तो जो भी किसी को नुस्खा मुनासिब कोई समझे या मुनासिब मिल सके या आप आसानी से बना सकें तो फिर आप वो बना लें, ताकि आपको बनाने में भी आसानी हो और इस्तेमाल करने में भी आसानी हो। कभी कभार ऐसा होता है कि कभी रहम अपनी जगह से टल कर सामने या पीछे की तरफ झुक जाता है, और कभी इसकी गर्दन में वर्म आ जाता है। बाद दफ़ा रहम के अंदर भी वर्म हो जाता है, और इसकी वजह क्या है? रहम के मुकाम पर चोट का लगना, ये इसकी एक वजह तो ये है, या अय्यामे हैज़ में बहुत ज़्यादा सर्दी हो तो उससे बेहतियाती करना, अगर बारिश हो रही हो तो उसमें भीगना। अक्सर लोग, जो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, ख़वातीन भी और मर्द भी, जब गर्मी के बाद अचानक बारिश होती है तो उसमें नहाना शुरू कर देते हैं और इतनी कसरत से नहाते हैं कि सर्दी लगना शुरू हो जाती है। इसकी वजह से भी ये मसला पैदा हो जाता है। या अय्याम का रुक जाना, महवारी का रुक जाना, इसकी ये भी एक वजह हो सकती है। रहम के अंदर कुछ ऐसा वजह होती है कि जिनको औलाद नहीं होती, और वो मुख्तलिफ जो कि हम अताई दाइयाँ कह सकते हैं, या अताई डॉक्टर या अताई हकीम, तो या क्योंकि हकीम और डॉक्टर तो खुद ये काम नहीं करते, वो ज़ाहिर है कि किसी नर्स से ही करवाएंगे। तो जो क्वालिफाइड है उसका तो खैर वो तो बड़ी एहतियात से काम करेंगे, लेकिन जो अताई हैं, आजकल तो मोहल्ले में हर जो ख़वातीन है वो ये काम करना शुरू कर देती हैं, वो बड़ी तेज़ दुआएं रख देते हैं रहम के अंदर, तो उसकी वजह से भी ये नुकसान होता है। और बाकी और भी बहुत सारी वजह हैं कि वो जो ज़्यादा दुआएं तेज़ रखी जाती है उसमें सोजश भी आ जाती है, और कई दफ़ा ऐसा होता है कि मर्ज़ सुजाक भी अगर उसको बर वक्त कंट्रोल ना किए जाए, बर वक्त उसका इलाज ना किया जाए, तो उसकी ये भी एक वजह होती है। या बहुत ज़्यादा जो लोग मेडिसिन इस्तेमाल करके मुबाशरत बहुत ज़्यादा करते हैं, कसरत मुबाशरत को ही जिसको कहा जाता है, उस वजह से भी जो रहम है वो टल जाता है। या वज़ा हमल के दौरान बेहतियाती या अस्काते हमल, कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो हमल जो है वो मुकम्मल नहीं पहुंचता अपनी मियाद तक, तो रास्ते में ही इसकात हो जाता है,
اور اس کو بے احتیاطی سے اگر وہ اسقاط کیے جائے تو اس کی وجہ سے جو رحم ہے یہ ٹل جاتا ہے۔ بعض شوقین جو مرد ہوتے ہیں وہ اپنا فطرتی طریقہ جو ہے، جو اصل طریقہ اسلام نے بتایا ہے، یا جو میڈیکل طور پر سیدھا چٹ لٹا کے جو مباشرت کی جاتی ہے، اگر اس سے ہٹ کر اور طریقہ سے جو استعمال کرتے ہیں، کھڑے ہو کر یا مختلف طریقے ہیں، اگر فطری طریقے سے ہٹ کر اگر مجامت کی جائے، مباشرت کی جائے، تو اس کا بھی خمیازہ جو ہے نا وہ عورت کو ہی بھگتنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ مرد جو ہے وہ اپنی خواہش کے لیے، اپنی لذت کے لیے مختلف طریقے اپناتے ہیں، جس کی وجہ سے عورت کو اس کا نقصان ہوتا ہے، اور وہ خمیازہ بھی اس کو عورت کو ہی بھگتنا پڑتا ہے۔ تو جو اس کی علامات ہیں وہ یہ ہے کہ مریضہ کے پیڑوں میں اور کمر میں شدید درد ہوتا ہے، چلنے پھرنے میں بھی تکلیف ہوتی ہے، غلیظ اور لیسدار رطوبت رحم سے بار بار خارج ہوتی ہے، مباشرت کے وقت اکثر تکلیف ہوتی ہے، رحم دبیز اور پلپلا ہو جاتا ہے، ایام مہواری جو ہے وہ تکلیف سے آتے ہیں، مرض شدید ہو جائے تو لرزے سے بخار بھی ہو جاتا ہے، اندام نہانی میں اگر انگلی ڈال کر دیکھنے سے رحم متورم اور دردناک، وہاں پہ درد محسوس ہوگی، کبھی کبھار دست بھی آنے لگتے ہیں، اور کبھی پیٹ میں افارہ بھی ہو جاتا ہے، جس کو نفق شکم بھی کہتے ہیں، پیٹ میں افارہ باری پن محسوس ہوتی ہے۔ جب یہ شکایت بہت زیادہ پرانی ہو جاتی ہے، رحم میں زخم ہو جاتے ہیں، اور عورت جو ہے اس میں لکوریا کا مرض لگ جاتا ہے، اور یہ اس کے علامات ہیں۔ اسباب بھی میں نے آپ کو بتایا ہیں اور علامات بھی بتائی ہیں۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہ سارے اسباب ایک ہی، اگر اس کو کوئی ایک سبب کی وجہ سے بھی یہ مرض لگ سکتا ہے، اور یہ جتنی علامات، کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر ساری علامات ہوں تو یہ مرض ہوتا ہے، اگر چند علامات بھی ہوں تو کسی بھی آپ طبیب سے اس کا مشورہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کا جو علاج ہے وہ علاج اس کا دخول کے ذریعے، میں آج ایک آپ کو مرہم بتاؤں گا، وہ مرہم کا نسخہ آپ نوٹ فرما لیں۔ تخم اسبگول یہ 5 گرام آپ نے لینے ہیں، تخم حلبہ یہ بھی 5 گرام، تخم ختمی 5 گرام، تخم کتان 5 گرام، تخم کنوچا 5 گرام، یہ 5 تخم ہیں، 5 گرام آپ لے لیں۔ مردار سنگ آپ 15 گرام لے لیں۔ پرانا زیتون کا تیل یہ آپ نے 30 ml لینا ہے، 30 ملی لیٹر، اور موم زرد یہ بھی آپ نے 5 گرام لینا ہے۔ جو اس کا بنانے کا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ 100 گرام آپ پانی لے لیں، اور یہ جو پہلی 5 دعائیں تخم جتنے بھی ہیں، زیتون کا تیل، مردار سنگ اور زرد موم چھوڑ کر 5 جو تخم ہیں وہ اس میں آپ نے رات کو بھگونے ہیں۔ ٹھیک 15-16 گھنٹے کے بعد صبح اس کو مل لیں، مل کر اس کو کسی بھی بریک کپڑے سے اس کو چھان لیں، اس کو کہتے ہیں لعاب، یہ آپ نے اس کا لعاب حاصل کرنا ہے۔ اور جو مردار سنگ ہے اس کو آپ نے بریک پیس کر علیحدہ رکھ لیں، اور جو زیتون کا تیل ہے کسی بھی آپ اسٹیل کے برتن میں اس کو ڈال کر اس کو آپ نے آنچ پر رکھنا ہے۔ جب گرم ہو جائے تو اس میں آپ نے موم زرد اور مردار سنگ یہ ڈالنا ہے، اور اس کو خوب آپ نے گرم کرنا ہے۔ اس کے بعد لعاب ڈال کر اس قدر پکائیں کہ پانی جو ہے وہ اڑ جائے، صرف روغن باقی رہ جائے، اور اس کو پھر نیچے اتار لیں۔ نیچے اتار کر آپ نے یہ آپ کی ایک مرہم بن جائے گی۔ مرہم آپ نے کسی بھی آپ نے اسٹیل کے برتن میں یا شیشے کے برتن میں رکھنی ہے، لوہے کے برتن میں اس کو آپ نے نہیں رکھنا۔ تو اس کو اس میں سے 1 تولہ آپ نے یہ مرہم لینی ہے، اور مکو یہ سبز ہر موسم میں مل جاتا ہے، اس کا آپ نے 1 تولہ آپ نے پانی نکالنا ہے، اس کا سبز آب مکو بھی اس کو کہا جاتا ہے، اور آب کاسنی یہ بھی سبز 1 تولہ آپ نے یہ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے روغن گل، گلاب کے جو پتے ہیں اس کا روغن آپ نے 1 تولہ لینا ہے، اور 1 انڈے کی جو سفیدی ہے وہ آپ نے لینی ہے، اور مغز فلوس آپ نے 9 عدد لینے ہیں یا 9 ماشا لے لیں۔ اس کو شامل کر کے تمام ادویات کو
और एक साफ सुथरा कपड़ा लेना है। साफ सुथरा कपड़ा लेके इसको लत पत करके, इसको हमूल जिसको कहते हैं कि कपड़ा जो है ये इसको अच्छी तरह लत पत करके रहम में किसी अच्छी जो तजर्बाकार दाया हो इसको रहम में रखवाएं और ये 2-4 मरतबा रखे तो इंशाल्लाह ताला जो रहम टला होगा, जो रहम का टल जाना इंशाल्लाह अपनी जगह पे वो आ जाएगा। तो ये दोबारा मैं आपको रिपीट कर देता हूँ कि ये जो मरम है ये आपने जो मैंने नुस्खा बताया 1 तोला उसका लेना है और 1 तोला सब्ज़े आबे मको और 1 तोला सब्ज़े आबे कासनी और 1 तोला रोगने गुलाब के फूलों का रोगन आपने हासिल करना है और 1 अंडे की सफ़ेदी लेनी है, जर्दी नहीं लेनी, और 9 माशा आपने मगज़ फलूस लेने हैं और ये तमाम को आपने मिक्स करके एक साफ़ कपड़ा काटन का ले लें और इसको लत पत करके किसी भी तजर्बाकार दाया से रहम में रखाएँ तो इंशाअल्लाह ताला टला हुआ रहम जो है वो अपनी जगह पे आ जाएगा। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।